बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं व्यूअर्स? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, अपने घरों में आबाद और खुश होंगे। अल्लाह ताला सब मुसलमानों को, हम सब मुसलमानों को इसी तरह आबाद और खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और व्यूअर्स, ये एक बेहतरीन तोहफ़ा है, दुआओं का तोहफ़ा। दुनियावी तोहफ़ों की तो इतनी हैसियत नहीं होती, ख़त्म होने वाले होते हैं, पर दुआओं का तोहफ़ा ऐसा है जो कि हमेशा जो है उसकी बरक़ात हमारी ज़िंदगी में शामिल रहती हैं। तो व्यूअर्स, बहुत ही प्यारा दिन माशाल्लाह से, और इतना प्यारा मौसम, ये सब रब की अनायात हैं। और जनाब बारिश हो रही है, बहुत ही प्यारा प्यारा खूबसूरत सा मौसम, संडे का दिन जनाब। तो व्यूअर्स, क्या है, इन सब चीज़ों का शुक्र अदा करते हुए हमें दुआओं का भी अपनी ज़िंदगी में एहतमाम करना होता है, क्योंकि दुआ जो है वो एक रोशनी होती है जो इंसान को अंधेरों से निकाल कर रोशनी में ले आती है, जो दिल को सुकून देती है और जनाब हमारे गुनाहों को मिटाती है और ईमान को ताज़ा करती है। तो ये दुआएं हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में भी किया करते थे। हालांकि उनको तो जन्नत की व्यूअर्स बशारत थी, फिर भी दुआओं का एहतमाम जो है जारी और सारी रखा, और हमारे लिए भी माशाल्लाह से दुआओं के पैकेज तैयार किए हुए हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो व्यूअर्स, आज आपसे 3 दुआएं जो हैं वो इंशाल्लाह शेयर करूँगी। दुआएं बहुत छोटी हैं और वज़न के लिहाज से दुआएं बहुत ही ज़्यादा जो हैं वो बरक़ात की हामिल होती हैं। और अगर सच्चे दिल से व्यूअर्स दुआ मांगी जाए ना, तो इसकी दुनिया भी संवर जाती है और आखिरत भी संवर जाती हैं। दुआएं कभी ज़ाया नहीं जाती, या तो फ़ौरन कबूल हो जाती हैं, किसी मुसीबत को रोक लेती हैं, या क़यामत के दिन ख़जाने बनकर वापस मिलेंगी। व्यूअर्स, तो हम कहते हैं ना हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही, ऐसा नहीं हो रहा। जो मैंने आपको बातें बताई हैं वो जनाब उस सूरत में हमें हमारी दुआएं कहीं ना कहीं मिलेंगी, और आखिरत में व्यूअर्स जब हमारे पास कुछ भी नहीं होगा और हमें ये दुआएं मिलेंगी तो हमें कितना सहारा मिल जाएगा ना। ज़ाहिर है दुनियावी जो मालो दौलत है वो तो इधर ही रह जानी है, अमाल की सूरत में मिलेगा, इससे ज़्यादा से ज़्यादा एहतमाम करना है। तो आज जो 3 दुआएं व्यूअर्स आपको बताने वाली हूँ ना, उनसे क्या होना है जनाब, उनसे ना बहुत ज़्यादा फ़ायदे होने हैं। ज़िंदगी संवरनी है और आखिरत भी संवरनी है। और व्यूअर्स, क्या होता है कि दुआ जो है ना बहुत ज़्यादा बरक़ात की हामिल होती है। तो जनाब व्यूअर्स, पहली दुआ आपसे जो है वो शेयर करती हूँ। पहली दुआ है जनाब, अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली। क्या दुआ है? अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, ए अल्लाह मुझे मुआफ़ कर दे। तो व्यूअर्स, इस दुआ का ना बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। जब हम अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं ना, तो अल्लाह ताला हमारे बहुत ही ज़्यादा करीब आ जाते हैं और हमसे बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, क्योंकि रब ताला को सरकश लोग जो है ना वो बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अल्लाह ताला को मुआफ़ी मांगने वाले लोग पसंद हैं, चाहे वो दुनिया की माफ़ी हो दुनिया वालों से या फिर अल्लाह ताला से। ठीक है व्यूअर्स, ये बात हो गई। तो अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, ए अल्लाह मुझे मुआफ़ कर दे। ये दुआ हर उस इंसान के लिए है जिसका दिल अपने गुनाहों पर शर्मिंदा हो, जो रातों को रोता हो, जो दिन को भी अपने नफ्स की कमज़ोरियों पर शर्मिंदा हो। अल्लाह से माफ़ी मांगने वाले को अल्लाह ना सिर्फ मुआफ़ करता है बल्कि उसके गुनाहों को नेकियों में बदल देता है। अब व्यूअर्स, ये बात जो है वो बहुत ही नोटिसेबल है कि गुनाह माफ़ होते हैं और वो नेकियों में बदल जाते हैं। तो कितना फ़ायदा है अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली पढ़ने का। ये कैसी रहमत है, कैसा करीम रब है। बस दिल का कहना है, या अल्लाह मुझे मुआफ़ कर दे। कितनी प्यारी व्यूअर्स दुआ है। देखें, इस दुआ का एहतमाम करें। और इस दुआ का ये नहीं है जब गुनाह मुआफ़ हो जाते हैं और क्या होता है तो ज़िंदगी में रब ताला की बरक़ात आनी शुरू हो जाती हैं। बहुत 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 ज़्यादा फ़ायदा है। दूसरी दुआ व्यूअर्स कौन सी है? दूसरी दुआ है जनाब, अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी। अच्छा जी, क्या है? ए अल्लाह मुझे रिज़्क़ अता फ़रमा। दुनिया की जितनी भी चीज़ें हैं ना, आसाइशें, हर चीज़ वो रिज़्क़ में आती है। सिर्फ रिज़्क़ ये नहीं है कि खाना पीना अता फ़रमा, दौलत, खुशगवार ज़िंदगी, आराम, सुकून, सब चीज़ें रिज़्क़ में आती है। इसकी बहुत ही वसी तशरीह है, अगर चंद घंटे भी की जाए ना तो वो भी जो हैं वो कम होते हैं।
تو ویورس دوسری دعا کون سی ہے؟ اللہم ارزقنی، اے اللہ مجھے رزق عطا فرما۔ رزق صرف ویورس پیسہ نہیں ہوتا، سکون بھی رزق ہے، صحت بھی رزق ہے، نیک اولاد، نیک شریکیات، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، تھوڑی سی ڈیٹیل اور بتا دیتی ہوں تاکہ واضح ہو جائے نا، ہر چیز کا واضح ہونا بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ آپ لوگ آرام اور سکون کے ساتھ تمام چیزیں کر سکیں۔ نیک دوست، نیک نیتی، حلال روزی سب رزق میں شامل ہیں۔ اللہ ہی رازق ہے، ہم دوسروں کے در پر ہاتھ پھیلا کر ذلیل ہوتے ہیں، مگر جو اپنے رب سے مانگتا ہے وہ کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹتا۔ تو پھر آپ لوگوں میں نے بھی یہ جو ہے زندگی میں اکثر کیا ہوگا، یہ کر کے نا اکثر آپ نے اپنی زندگیوں میں اس چیز کا اہتمام کیا ہوگا کہ جب رب سے مانگتے ہیں تو رب کی جو ہے وہ وسعت، میں نے جیسا کہ اپنی فردر ویڈیوز میں بھی آپ کو بتایا ہوگا کہ آسمانوں اور زمین کی وسعتوں میں چھائی ہوئی ہے، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، اتنی عظیم شان۔ تو کیوں نہ پھر رب سے مانگا جائے، لوگوں سے بالکل بھی نہ مانگے اور دعاؤں کا اہتمام کرے، پھر بات جو ہے وہ دعاؤں کی طرف ہی لوٹتی ہے۔ تیسری دعا بتاتی ہوئے ویڈیو بے شک تھوڑی سی لمبی ہو جائے پر ویڈیو آپ کے فائدے کے لیے ہوتی ہے، 5-10 منٹ اگر 24 منٹ میں سے نکال لی جائیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، جس میں کہ آپ کا فائدہ ہو اور آپ ادھر ادھر بھٹکتے پھریں۔ تو آپ جو ہے وہ ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں اور چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر لازمی کیا کریں، تو تاکہ مجھے بھی موٹیویشن ملے کہ لوگ بڑے شوق سے جو ہیں وہ رب تعالیٰ کا کلام دیکھ رہے ہیں، اور میرا تو کام یہی ہے ریمائنڈر یاد کروانا اپنے ویورز کو جناب۔ تو ویورز ساری چیزیں جو ہیں بہت ہی اہمیت کی حامل ہیں۔ تیسری دعا ویورز جلدی جلدی آپ سے جو ہے وہ شیئر کرتی ہوں۔ تیسری دعا ہے جناب اللہم اہدینی، دیکھیں کتنی چھوٹی سی دعا ہے، اللہم اہدینی، اے اللہ مجھے ہدایت عطا فرما۔ ہدایت وہ روشنی ہے جو انسان کو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے آتی ہے۔ دیکھیں ہدایت جب مل جاتی ہے نا تو زندگی روشن ہو جاتی ہے، اور رب سے ویورز جتنی بھی ہدایت مانگے نا اتنی کم ہے، کیونکہ شیطان کا کام جیسا کہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ہمیں گمراہ کرنا ہوتا ہے، اور ہماری زندگی کو ہدایت یافتہ نہیں بنانا، ہدایت سے ہٹانا ہے اور گمراہ کر کے ہمیں رنگینیاں دکھانی ہیں کہ یہ چیز اچھی ہے اور ہدایت والا راستہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہے، کیونکہ اس نے ہمیں جہنم وصل جو کروانا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے شیطان کے جو ہیں وہ گرجز بہت ہی زیادہ ہیں۔ تو ویورز کیا ہونا ہے، جب ہدایت آ جاتی ہے تو ہدایت جو ہے وہ دل کو سکون دیتی ہے، گناہوں کو دور کرتی ہے اور ایمان کو تازہ کرتی ہے۔ یہ دعائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ مانگی جانے والی دعائیں تھیں، بہت زیادہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے محبوب جن کو جنت کی بشارت ہے وہ اتنی دعاؤں کو مانگتے تھے، تو پھر ہمیں تو لازمی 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 مانگنی چاہیے۔ تو سب کچھ مل کر بھی جو ہے وہ ہمیں اگر دعائیں نہ مانگی جائیں تو پھر سب کچھ مل جاتا ہے، پر ہدایت نہ ملے نا تو پھر کچھ بھی نہیں ہے، چیزیں تو سب مل جاتی ہیں۔ تو یہ تینوں دعائیں اگر کوئی بندہ سچے دل سے مانگے گا تو اس کی دنیا بھی سنور جائے گی، آخرت بھی سنور جائے گی۔ تو پھر جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ دعائیں جو ہیں وہ ضائع نہیں جاتی، یا تو قبول ہو جاتی ہیں یا کسی مصیبت کو روک دیتی ہیں، یا قیامت کے دن خزانہ بن کر جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ مل جائیں گی۔ تو ویورز اہتمام کرنا ہے آپ نے، لازمی اور لازمی اہتمام کرنا ہے۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو جناب چینل کو سبسکرائب اور لائک اور شیئر کریں، اور دعاؤں کا اہتمام کرتے رہیں ویورز۔ جلدی جلدی بولنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت زیادہ لمبی نہ ہو جائے اور آپ لوگ پھر بیزار نہ ہو جائیں۔ حالانکہ دعاؤں سے بیزار بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے، اگر ویڈیو 10 سے 15 منٹ کی بھی ہو جاتی ہے تو آپ کو ویورز لازمی سننی چاہیے، کیونکہ ان چیزوں سے ہمیں فائدہ حاصل ہونا ہے۔ کچھ چیزیں اگر اللہ تعالیٰ کا کوئی بندہ آپ تک پہنچا رہا ہے تو اور آپ تک پہنچ رہی ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کا آپ پر بہت بڑا احسان ہے کہ پوری زندگی ہماری گمراہ رہنے میں نہیں گزری، ہمیں کوئی کچھ بتانے والا ہے، ہماری زندگی سنوارنے والا ہے۔ تو ویورز اس لیے میں کہتی ہوں کہ بار بار کہتی ہوں کہ 10 سے 15 منٹ اپنی زندگی کے لیے ضرور نکالیں اور کوئی اچھی باتیں سن کر اپنی زندگی کو سنواریں، اور زندگی بھی سنورے اور آخرت بھی سنور جائے گی، تو پھر ظاہر ہے ہمارا ایک انسان ہونے کا حق جو ہے وہ ادا ہو جائے گا۔ تو ویورز دعا میں رکھیں، یاد دیجیے، اجازت، اللہ حافظ۔